बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैंने चंद दिन पहले जावेद चौधरी साहब की एक वीडियो देखी, उसके ऊपर ठक करके उसके ई फ्लैयर के ऊपर लिखा हुआ था कि कोरोना वायरस 18 मई को ख़त्म हो जाएगा। अब मुझे समझ नहीं आई, मैंने एक दो दफ़ा तो उसको इग्नोर कर दिया, मैंने कहा ऐसे कोई ना कोई हवा में उन्होंने छोड़ी हुई होगी, लेकिन वो वीडियो बार बार मेरे सामने आई और फिर मैंने कहा कि यार ज़रा देखूँ तो सही कि इसके अंदर ऐसा क्या है। तो उसके अंदर उन्होंने शुरू किया कि जी ये इल्म फ़ल्कियात की रोशनी में सुरैया सितारा जो है ना 12 मई को जो है ना तुलू हो रहा है, और ये सुबह फजर के टाइम तुलू होता है, और ये 7 सिस्टर्स भी इनको कहा जाता है, ये प्लेडियस भी अंग्रेज़ी में कहा जाता है इनको। और इनको देख के जो रोमन्स थे वो अपने खेती बाड़ी और दूसरी चीज़ें और अपनी ज़िंदगी के जो मामला थे उसका तयन करते थे, और बार बार वो उसके अंदर ये कह रहे थे कि जी मुझे पता है कि इल्म नजूम के बारे में इस्लाम इल्म नजूम को नहीं मानता, लेकिन इल्म फ़ल्कियात की इस्लाम के अंदर बहुत अहमियत है। और उसके साथ उन्होंने एक अहादीस भी जना कोट कर दी कि जनाब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि जब भी सुरैया सितारा तुलू होगा तो ज़मीन पर मौजूद जितनी भी वबाएँ हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। अहादीस और साइंस से साबित हो रहा है कोरोना 18 मई को खत्म हो जाएगा। उलमा कराम के हलकों में इस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब 3 अहादीस ज़ेरे बहस हैं। फल्कियात के तालिब इल्म और चंद एस्ट्रोलॉजिस्ट इन अहादीस को कोरोना से मुंसलिक कर रहे हैं। इनका ख्याल है कि नबी रसालत ने 1400 साल पहले फरमा दिया था, दुनिया में जब भी कोरोना टाइप वबा आएगी तो ये मौसम बहार के आखिर में उस वक्त खत्म हो जाएगी जब जमीन में बीज बोने का वक्त आएगा। इन अहादीस का ताल्लुक प्योर एस्ट्रोनॉमी यानी इल्म फल्कियात से है। माजी में ताउन और स्पेनिश फ्लू भी मई और जून में खत्म होना शुरू हुआ था, और ये प्लाइडीज के उभरने के साथ साथ दुनिया से गायब हो गया था। लिहाजा इंशाअल्लाह मई के आखिर में कोरोना का खात्मा शुरू हो जाएगा। तो मैंने सोचा कि ज़रा देख लो सही कि इस तरीके से तो अगर खुदा न खास्ता अब ये आ गया 12 मई और अगर वबा ख़त्म नहीं होती तो इसका मतलब ये है कि फिर हमारी इस्लामी तालीमात में कोई ना कोई कमी है कि इस तरीके से एक हदीस जो है ना वो गलत साबित होने जा रही है कि जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि जिस 12 मई को जो है ना सुरैया सितारा तुलू होगा और 12 मई गुजरने वाला है, और कहीं भी आसार नज़र नहीं आ रहे कि भी ये वबा हमारी इतनी आसानी से जान छोड़ देगी, बल्कि जो साइंटिस्ट इसके फिगर्स बना रहे हैं वो तकरीबन जून और जुलाई तक इसको लेकर जा रहे हैं। तो मैंने जब उस हदीस पे नज़र डाली तो उसके अंदर मैंने देखा कि काफ़ी सारी अहादीस थी इससे रिलेटेड, और उसमें से बाज़ मुतल्लिक हैं, यानी इस बात की वजाहत करती हैं कि कोई भी बीमारी हो सुरैया सितारे के तुलू होने से ख़त्म हो जाएगी या कम हो जाएगी, और बाज़ अहादीस मुकीद हैं, यानी इस बात को बयान करती हैं कि सुरैया सितारा तुलू होने से फलों की बीमारी ख़त्म होती है। सबसे पहले हम मुतलिक अहादीस का जिक्र करते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रवायत है कि जब नजम यानी सुरैया सितारा जो है ना तुलू होगा तो हर मुल्क से बीमारी ख़त्म हो जाएगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला की एक और रवायत है जो कि मसनद अहमद के अल्फाज ये हैं कि जब सुबह नजम यानी सुरैया सितारा निकले तो वबा दूर हो जाएगी। और हज़रत अबू हुरैरा की जो है ना एक और रवायत है जो कि अल तमहीद के अल्फाज हैं, उसमें कहा गया कि जब नजम यानी सुरैया सितारा तलू और किसी कौम में वबा हो तो वो वबा ख़त्म हो जाएगी। हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो है ना इससे एक रवायत है कि जब भी नजम यानी सुरैया सितारा तुलू होगा तो इस वक्त ज़मीन की हर आफत को ख़त्म कर दिया जाएगा। ये जितनी भी मंदरजा बाला रवायत से जो हैं अहादीस हैं उससे मालूम होता है कि कोई भी बीमारी या वबा, ख्वाह वो फलों की से मुतल्लिक हो या इसका ताल्लुक़ इंसान से हो, अगर वबा पाई जाए तो सुरैया सितारा तुलू होने से ख़त्म या कम हो जाएगी। मगर इसके बरखिलाफ़ बाज़ अहादीस मुकीद हैं, यानी वो इस बात की वजाहत करती हैं कि सुरैया तुलू होने से जो वबा दूर होती है वो वबा है जिसका ताल्लुक़ फलों से है। और सुरैया से मुतल्लिक जो मुकीद अहादीस हैं उसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वबा के जाने से पहले फल बेचने से मना फरमाया। रावी कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, ए अबू अब्दुर्रहमान वबा का जाना क्या है, वबा क्या है? अबू अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि सुरैया सितारा का तलू होना।
حضرت عمرہ بنت عبدالرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پھل بیچنے سے منع فرمایا یہاں تک کہ پھل کو وبا سے نجات حاصل ہو جائے۔ حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھل نہیں بیچتے تھے جہاں تک کہ ثریا ستارہ طلوع ہو جائے، اور اس روایت کو امام بخاری رحمۃ اللہ نے اپنی صحیح میں ذکر کیا ہے کہ اور خود حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، وہ ملاحظہ فرمایا کہ جب ثریا ستارہ طلوع ہو جائے تو کھیتی وبا سے محفوظ ہو جاتی ہے۔ ان مقید روایات اور احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ ثریا طلوع ہونے سے جو وبا دور ہوتی ہے اس کا تعلق پھلوں کی بیماری سے ہے۔ بہرحال یہ دو طرح کی احادیث ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ ان احادیث میں مذکورہ وبا سے پھلوں کی وبا مراد ہے یا انسانی وبا، اور ہر طرح کی بیماری ان کے مفہوم میں شامل ہوتی ہے یا نہیں۔ کچھ علماء کے مطابق یہ صاف واضح ہو جاتا ہے کہ احادیث میں ثریا کے طلوع ہونے سے جو وبا دور ہوتی ہے وہ پھلوں والی وبا ہے، اور بعض علماء اس بات کے قائل ہیں کہ ثریا سے جو وبا ختم ہو جاتی ہے وہ انسانوں اور پھلوں والی جو دونوں وبا ہیں وہ شامل ہیں اس کے اندر۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی یہ روایت اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ ثریا ستارہ طلوع ہونے سے ہر ملک کی وبا دور ہو جائے گی، مگر بعض محدثین اکرام نے یہ صراحت کی ہے کہ اس سے مراد صرف حجاز کی وبا کا دور ہونا ہے، اور ان کے بعض علماء جو ہے نا بعض دیگر علماء نے بھی حجاز ہی کے ساتھ اس وبا کو خاص قرار دیا ہے۔ مہینہ اور تاریخ کے تعین کے حوالے سے جو ہے نا احادیث سے معلوم ہوا کہ نجم سے مراد ثریا ستارہ جو طلوع صبح کو طلوع ہوتا ہے، اور اکثر علماء کرام ثریا کے ذریعے پھلوں کی وبا دور ہونے کی قائل ہیں، اس لیے ہمیں ان احادیث کو انسانی وبا یا عام وبا پر محمول نہیں کرنا چاہیے۔ جن حضرات نے یہ باور کروانے کی کوشش کی ہے کہ اکثر علماء حدیث میں جو مذکور وبا سے جو انسانی وبا یا عام وبا مراد لیتے ہیں وہ بالکل بھی درست نہیں ہے، اور اس کو جاوید چودھری صاحب نے ایسے ہی جو ہے نا میں کہتا ہوں کہ جو ہے نا انتہائی اتھنٹک بنا کے انہوں نے کہا جی ختم ہو جائے گی۔ بہرکیف ہم ثریا سے متعلق احادیث کو عام مانیں یا خاص مانیں، اتنے بیان سے یہ بات معلوم ہو گئی ہے کہ جب علماء اکرام کے درمیان اس موضوع کے حوالے سے جو تعین کا ہے اس کے اندر اختلاف ہو، تو میرے خیال سے جو ہے نا اس کو ہم اس طریقے سے اتنے اتھنٹک طریقے سے نہیں کہہ سکتے، اور انسانی وبا ہو یا عام وبا پھر بھی جو ہے نا بنیادی یا حتمی طور پہ یہ فیصلے کرنے کی کوشش کی جائے کہ 12 مئی کو ثریا طلوع ہوتے ہی وبا ختم ہو جائے گی یا کم ہو جائے گی، یہ میرا نہیں خیال کہ یہ بالکل بھی ٹھیک ہے۔ البتہ بعض احادیث کے ظاہری معنی کو لے کر علماء کے بعض اقوال کے پیش نظر اللہ جل شانہ نے سے امید کی جا سکتی ہے کہ وہ ثریا کے طلوع سے یہ انسانی وبا کم یا ختم کر دیں، مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ تعین معنی میں اختلاف کے باوجود ہم یہ کہیں تو آپ اسلام اور مسلمانوں کی جگ ہنسائی کا سبب بن رہے ہیں، جیسا کہ اس بات سے جگ ہنسائی ہوئی کہ مسلمانوں کو کرونا وائرس نہیں ہوگا، بڑے بڑے فتوے دیے گئے کہ مسلمان حلال کھاتے ہیں، یہ تو حرام کھانے والوں سے ہوتا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ اب یہ ہر جگہ پھیلا ہوا ہے، خاص کر اس وقت جب کہ زیر بحث احادیث کے تعین معنی میں جو ہے نا اختلاف کے ساتھ وبا دور ہونا اغلبی ہے، یعنی کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ثریا طلوع ہو اور وبا دور نہ ہو۔ لہٰذا مسلمانوں کو چاہیے کہ حد اعتدال قائم و دائم رکھیں اور کسی طرح بھی اسلام اور مسلمانوں کے لیے جگ ہنسائی کا سبب نہ بنے، مگر اللہ تعالیٰ سے شفا یابی کی ہمیں امید رکھنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اپنے اعمال کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کو اس وبا سے محفوظ رکھے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، اپنے ہمسایوں، رشتہ دار اور عزیزوکاروں کا خاص خیال رکھیے گا۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔